वेलकम बैक नाज़रीन। अचो प्रोग्राम जे सिलसिले खे अॻिते वधायूं। आदम एतमाद जी तहरीक ऐं उनखां पोइ जेको तयारियूं सिंध हाउस ऐं उनखां पोइ शेख रशीद जी प्रेस कॉन्फ्रेंस सिंध में गवर्नर हाउस जे पंहिंजो जी तजवीज़, इन सॼे मामले ते गुफ़्तगू करण लाइ असां राब्तो कयो आहे मुल्क के सीनियर सहाफ़ी नामेर तजज़ियातनिगार जनाब तलत हुसैन साहब। तलत हुसैन साहब, क्या देखते हैं जो आज का सिनेरियो है? माजी की बातें तो छोड़ें, आज सिंध हाउस में जो कुछ हमने देखा और फिर ऐलानात हुए, मुख्तलिफ अपना PTI के लोगों ने आके कहा कि हम खौफ की वजह से अपना तहफ़्फ़ुज़ में बैठे हुए हैं, और फिर शेख रशीद का ये अपना मशवरा वज़ीर आज़म को, और फिर असद कैसर साहब की तलबी। भाई साहब, बात ये है कि जो बड़ी खबर है ना, जो गुम हो गई है तमाम कज़िये में, बड़ी खबर ये है कि हुकूमत के 12 MNA जो हैं हुकूमत को छोड़ के सिंध हाउस में बैठे, 12 से ज्यादा हैं, 24 कह रहे हैं। 24 जी जी बिल्कुल, डबल कर दें, चले 12 मान लेते हैं, 12 से ज्यादा। दूसरी बड़ी खबर इसके साथ ये जुड़ी हुई है कि कानून में, आइन में कहीं ये नहीं लिखा हुआ कि अगर आपने पार्टी की लाइन के खिलाफ वोट डाला तो आपका वोट जो है वो रद्द हो जाएगा, वोट आपका इफेक्टिव होगा। सिर्फ ये कि उसकी आपको कुछ पादाश, कुछ सजा आपको अदा करनी पड़ती है, जो एक मर्तबा डिस्क्वालिफिकेशन की सूरत में होती है। तो आइन में कहीं नहीं लिखा हुआ कि वोट पार्टी लाइन के खिलाफ डालना जो है वो इखलाकी तौर पर या आइनी तौर पर उसके ऊपर कोई धब्बा लगा हुआ है। तीसरी बड़ी खबर यह है कि जब हुकूमत अपनी मेजॉरिटी खो देती है, जब उसके अपने मेंबरान कहते हैं कि हम आपके साथ नहीं हैं, तो हुकूमत के पास दो ही ऑप्शंस हैं। एक ऑप्शन तो ये है कि वज़ीर आज़म साहब मुस्तफ़ी हो जाएं, जो कि ये नहीं करेंगे। दूसरा ऑप्शन ये है कि ये एक कान बनाएं कि पार्लियामान के अंदर जब करारदाद पर वोटिंग हो तो किसी न किसी तरीके से उनके नंबर, अपोजिशन के नंबर पूरे ना हो, और वो किसी न किसी का तरीका जो आईनी तरीका है। हुकूमत वो ऑप्शन भी नहीं कर रही, वो तो जत्था बंदी कर रही है, वो तो हसार बंदी कर रही है। तो बुनियादी तौर पर आज इमरान खान बतौर वज़ीर आज़म अपनी पार्टी के मेंबरान की जाने के बाद हाउस का कॉन्फिडेंस खो चुके हैं, अगर वो समझे तो। इसके अलावा बड़ी खबर इस्लामाबाद में कोई नहीं। असद उमर साहब जो मर्जी कहते रहे, फवाद चौधरी जो मर्जी कहता रहे, आप जितने मर्जी प्रोग्राम जो है सिंध हाउस के बाहर से करवा लें, लेकिन इससे फर्क नहीं पड़ेगा। तो आपके ख्याल में ये जो कुछ हो रहा है, अब 27 के जलसे के बारे में भी हुकूमत जो है वो बज़िद है कि वो 27 का जलसा करेंगे? 27 का जलसा भी कर लें, वो 28 का जलसा भी कर लें, वो 29 का जलसा भी कर लें। बुनियादी बात ये है कि जब उनके मेंबरान कह रहे हैं कि हम उनके साथ नहीं हैं, तो उनका वज़ीर आज़म जो है वो एतमाद खो जाता है। अब उसको उन्होंने काउंट होने देना है कि नहीं, जो तकनीकी एतबार से, जिसको आप कहते हैं ना कि लीगली उसको आपने इस नंबर को काउंट होने देना है या नहीं, वो असेंबली के अंदर होना है। अगर उसके अंदर वो रखना डालेंगे तो उसके हालात जो है वो जाहिर है उससे खराबी पैदा होगी, लेकिन हुकूमत ये नहीं कह सकती कि मेजॉरिटी मेरे साथ है। अच्छा, बफर्ज मोहाल अगर नो कॉन्फिडेंस ये ना भी होने दें, रखना डाल दें, ये लोग ना जा पाएं, तो ये वो हुकूमत होगी जिसके अपने 12 कम से कम 24 ज्यादा से ज्यादा और 34 इससे ज्यादा मेंबरान अपने इत्तेहादियों समेत इस इल्जाम की जद में होगी कि हम तो आपको सपोर्ट ही नहीं कर रहे। तो ये हुकूमत करेंगे कैसे, ये पाकिस्तान चलाएंगे कैसे? तो फिर आपके ख्याल में ये इमरान खान तो चलो एक माइंड सेट के साथ है, बाकी ये शेख रशीद, ये अपना असद उमर, ये फवाद चौधरी, ये जो अपना ये सब लोग उस से कोई भी देखें असद उमर को तो पता है कि असद उमर अगर इमरान खान के साथ नहीं खड़ा तो वो कुछ भी नहीं है। वो कौन से जो है घाघ और पुराने और तजर्बाकार सियासतदान हैं, वो एक फैमिली से आए हैं और एंगरों से निकलकर वो यहाँ पर आ गए और एक खास हवा के जरिए उनको MNA बना दिया गया। तो असद उमर का दिया, फवाद चौधरी का तो बड़ा वाज़ेह है, उसको किसी और पार्टी ने लेना नहीं है। शेख रशीद साहब का इससे भी ज्यादा वाज़ेह है कि उन्होंने इसके बाद इंतखाब ही नहीं लड़ना, मुमकिन तौर पर वो रिटायर हो जाएंगे। तो वो तमाम लोग जो इमरान खान के साथ इस वक्त खड़े होकर बुलंद आवाज में लड़ाई की बातें कर रहे हैं, वो इमरान खान के खैर ख्वाह नहीं है, वो उनको गलत मशवरा दे रहे हैं। देखें, ये नंबर गेम है जमहूरियत। अगर आपके पास नंबर नहीं है और आपके अपने रैंक से ये कह रहे हैं कि हम आपके साथ नहीं हैं, तो आपका इखलाकी जवाब जो है वो आप खो चुके हैं। अब सिर्फ आईनी जवाब खोने की जरूरत है, जिसके लिए काउंटिंग करवानी है। आप काउंटिंग को रुकवा नहीं सकते, आप जितनी मर्जी प्रेस कॉन्फ्रेंस करें,
یہ جو ممبران آپ کو چھوڑ کے چلے گئے، یا تو آپ ان کو واپس لے جائیں، ان کو منا لیں، یا اپوزیشن سے ان کو ہٹوا لیں. اگر آپ وہ نہیں کرتے، اس کے علاوہ آپ کے پاس اور کوئی آپشن نہیں ہے کہ آپ اس میں رکھنا ڈالیں، اور رکھنا ڈال کے پھر آپ ووٹ تو نہیں چلا پائیں. لیکن جب 25 کو مولانا کی کال پہ لوگ آئیں گے اور رانا ثناءاللہ کی فون اپنا کال پہ لوگ آئیں گے اور 27 کو یہ لوگ آئیں گے، تو آپ کے خیال میں اس میں نیاز صاحب بات یہ ہے کہ ابھی احسن بون صاحب سے ہماری بات ہوئی اپنے پروگرام میں ڈیو پر، اس پر انہوں نے بتایا کہ انہوں نے آج پٹیشن جو ہے فائل کیا. بڑی میں نے پٹیشن پڑھی ہے، بڑی جامع قسم کی پٹیشن ہے. اس میں انہوں نے سپریم کورٹ سے استدعا کی ہے کہ اس ہنگامے کو روکا جائے، حکومت اور اپوزیشن کے جلسوں کو روکا جائے، اور اسپیکر صاحب کو ہدایت کی جائے کہ آئین کے مطابق وہ اس کے اوپر عدم اعتماد کی تحریک کے اوپر لوگوں کے ووٹس کاؤنٹ کریں. تو میرے خیال میں اس سے پہلے جو ہے سپریم کورٹ کی طرف سے ہدایت بھی آ سکتی ہے. اور دوسری بات یہ کہ جب حکومت جس کے پاس نمبرز نہیں ہیں وہ اصرار کرتی ہے کہ اس نے ہنگامہ کھڑا کرنا ہے، تو پھر آپ کو پتہ ہے کہیں نہ کہیں سے ہدایت تو آئے گی نا کہ ایسا نہ کریں. سندھ میں گورنر آج شیخ رشید نے ایک بڑی خبر اپنا پھینک دی ہے میڈیا کے اندر. جی شیخ رشید صاحب جو ہے نا وہ بالکل ہر طرف جو ہے وہ بم پھاڑ رہے ہیں، لیکن اصل میں جو ہے جو بم پھاڑ رہے ہیں وہ اپنی حکومت کے نیچے ہی پھاڑ رہے ہیں. سندھ میں آپ گورنر راج لگا دیں گے، کورٹ میں چیلنج ہو جائے گا، اور کورٹ میں چیلنج، اور آپ کو پتا ہے کہ آپ کا مالا فائڈ ہے، یعنی آپ کی جو نیت ہے وہ کوئی انتظامی امور سے متعلق آپ نے یہ فیصلہ نہیں کیا، آپ نے غصے میں آ کے اور عدلے کا بدلہ وہ زاویہ استعمال کرتے ہوئے آپ نے گورنر راج لگایا، تو وہ ناک آؤٹ ہو جائے گا. اچھا گورنر راج آپ سندھ میں لگا دیتے ہیں تو اس سے آپ کے ایم این اے کیا واپس آ جائیں گے؟ مطلب دونوں کا مجھے کوئی لنک سمجھ نہیں آتا. آخری سوال، عمران خان کی اور پی ٹی آئی کی سیاست، یہ نو کانفرنس موو کے بعد کیا دیکھ رہے ہیں؟ گروپ بنے ہوئے ہیں، کوئی جہانگیر ترین کا، کوئی علیم خان کا، کوئی فلاں کا، کوئی فلاں کا. یہ شیرازہ بکھرنے والا ہے جو عام طور پر ہم نے مرکز میں آپ کو نظر آئے گا کہ عمران خان کی مرکز سے مراد یہ کہ سینٹرل پنجاب ہے، لاہور ہے، فیصل آباد ہے، گجرانوالہ ہے، چلے گجرات چودھری کے ساتھ لگا دیں، منڈی بہاؤالدین ہے، قصور ہے، یہ جو سینٹرل پنجاب ہے، اس سینٹرل پنجاب میں ان کی پارٹی کے جو ہے جو گروپس ہیں وہ ان سے علیحدہ ہوں گے، تو وہاں پر ان کو بڑا دھچکا پڑے گا. ان کے نمبرز بھی آپ کو کم ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. تو اور عمران خان جو ہے انہوں نے ہمیشہ اپنی پارٹی کی مینجمنٹ آؤٹ سورس کی ہے، دوسری کسی جماعت کے اندر اتنی آؤٹ سورسنگ نہیں ہوئی. زرداری صاحب جو ہیں وہ ہینڈز آن ہے پیپلز پارٹی پر، نون لیگ کے جو شریف ہے وہ ہینڈز آن ہے اپنی پارٹی پر، جے یو آئی ہینڈز آن ہے اپنی پارٹی پر، ایم کیو ایم کے جو اپنے ہینڈز آن ہے، یعنی وہ ہاتھ نہیں اٹھاتے. عمران خان صاحب کی واحد جماعت ہے، کبھی وہ جہانگیر ترین کے حوالے کر دیتے ہیں، کبھی علیم کے حوالے کر دیتے ہیں، کبھی وہ گورنر پنجاب کے حوالے کر دیتے ہیں، اور پھر جب سب حوالے ختم ہو جاتے ہیں تو جو بڑے حوالے لینے والے ہیں ان کے حوالے کر دیتے ہیں. جب لوگ پھر ہاتھ اٹھا لیتے ہیں تو خود پارٹی مینجمنٹ کرنی پڑتی ہے. وہ عمران خان صاحب کے پاس صلاحیت نہیں ہے، تو ان کو دھچکا تو لگے گا پنجاب میں بڑا. بڑی مہربانی جناب طلعت حسین صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا. ناظرین، ملک جا سینئر صحافی نامعیار طرز نگار طلعت حسین صاحب سان گڈ ہوا. گفتگو تاں ॿुधी अॼु को ॾींहुं हिकु दफ़ो ॿीहर मुल्क जे मंज़रनामे ते इंतिहाई ड्रामाई रहियो. हिकु तरफ़ जिते सिंध हाउस जे अंदरि ॻाल्हियूं पहलियूं उहे तव्हां ॾिठियूं, ऐं उते मुख़्तलिफ़ जेके आहिनि पंहिंजो सीनियर साफ़ आहिनि उते अंदरि वञी जेको आहे मुख़्तलिफ़ पी टी आई जे मेंबरनि सां गुफ़्तगू बि कई. ऐं चवण इहो आहे सीनियर साफ़िन जो त 20 खां वधीक जेके आहिनि पी टी आई मेंबर उते मौजूदु आहिनि. ऐं केतिरनि मेंबरनि त मीडिया खे इहो बि ॿुधायो त हुननि जी ज़िंदगी खे ख़तरो हुयो, तंहिंजे लाइ हुननि पंहिंजो तहफ़ुज़ घुरियो हुयो सिंध जे वॾे वज़ीर खां. उनमें ख़ासि त रमेश कुमार जेको आहे पी टी आई जा सिंध मां जेके एम एन ए आहिनि उनजो चवण इहो हुयो. उनखां अलावा असां ॾिठो आहे त जेको हिन वक़्तु इत्तेहादनि जी सूरत हाल आहे, उनखां पोइ जीअं तलत हुसैन साहिबु चयो पिए त अख़लाक़ी तरह ते पंहिंजो ऐं जमहूरी रिवायतुनि जे पटांदड़ इमरान ख़ान अॼु अक्सियत जेको आहे उहो विञाए वेठो आहे. ऐं हाणे हुनखे जेको आहे बहशत वज़ीर आज़म जे इख़लाक़ी तौर ते रहण जो को जवाज़ न रहियो आहे. पर असांखे नज़र अचे थो त इमरान ख़ान हुन जा वज़ीर जेके आहिनि उहे अञा ताईं बसि ज़िद आहिनि, ऐं उहे पंहिंजे जेको आहे जेका उहा दॿड़ धौंस वारी पॉलिसी आहे उन ते हलंदे जेको आहे पंहिंजो मुख़्तलिफ़ मशवरा बि ॾियनि पिया, मुख़्तलिफ़ टॉक शोज़ मुख़्तलिफ़ जेको आहे मीडिया टॉक बि कनि पिया. पर नतीजो जेको आहे उहो इहा सिधी सी ॻाल्हि आहे, उहा आहे ऐवान जे अंदरि मेजॉरिटी, ऐं ऐवान जे अंदरि मेजॉरिटी जेका आहे उहा
इमरान ख़ान बहसियत वज़ीर आज़म जे विञाए चुको आहे। अॼु सॼी दुनिया जे साम्हूं उहा ॻाल्हि पधरी थी चुकी आहे, तंहिंजे करे हाणे उहो इमरान ख़ान जे मथां आहे ऐं उनजी पार्टी जे मथां आहे त छा था फ़ैसिलो कनि। पर बहरहाल जेको इमरान ख़ान जे पंहिंजो जेकर नो कॉन्फ्रेंस मूव खां पोइ ख़ुदि जेको PTI जे बारे में जेका गुफ़्तगू कईसूं, पाण सवेर पंहिंजो इम्तियाज़ आलम साहब खां बि इहा ॻाल्हि गुफ़्तगू कईसूं ऐं तलत हुसैन साहब सां बि गुफ़्तगू कईसूं त इमरान ख़ान जी पार्टी जो जेको इलेक्टोरल मैग्नीट्यूड आहे, यानी जेको क़ौमी असैम्बली ऐं सूबाई असैम्बली जे अंदरि जेको उन्हनि जी मेंबरनि जो जेको तादादु आहे, उन ते तमामु वॾो असरु पवण वारो आहे, छाकाणि त हुनजी पार्टी जेका आहे उहा हाणे ई मुख़्तलिफ़ ग्रुपनि में विरहाई पई आहे ऐं उनखां पोइ जेको आहे जॾहिं इहा नो कॉन्फ्रेंस मूव थींदी ऐं माण्हुनि खे आज़ादी मिलंदी त अञा अलाए केतिरा माण्हुनि जेके उतां सामान पंहिंजो सरड़ो खयूं बैगनि में रखियूं वेठा आहिनि उन पार्टी जी बस मल्हाइण लाइ, उहो जॾहिं थींदो त पोइ इमरान ख़ान बहसियत हिकिड़े पॉपुलर लीडर जे किथे 500 माण्हू, किथे 1000 माण्हू, किथे 2000 माण्हू, 5000 माण्हू जो जलसो त करे सघे थो, पर जेको इलेक्ट्रोल पॉलिटिक्स जो जेको वोट बैंक जी जेका सियासत आहे उहा ज़ाहिर आहे उनमें शायदि उनखे एॾी वॾी पज़ीराई न मिले, ख़ासि तरह जेकॾहिं उन वक़्तु जॾहिं ख़ुदि जेको आहे उहो सिलेक्टर्स जे नज़रुनि में बि पंहिंजी हैसियत ऐं पंहिंजी जेका आहे पंहिंजी जेका उन्हनि वटि जेका हुनजी तालुकदारी आहे उहा ख़राबु करे चुको आहे। बहरहाल नाज़रीन, प्रोग्राम जो वक़्तु पूरो थिए थो। पंहिंजे मेज़बान फयाज़ खे इजाज़त